क्या बजट 2023-24 पाकिस्तानी रियल एस्टेट सेक्टर के लिए एक पॉजिटिव बजट है? अप नेक्स्ट वी आर टॉकिंग अबाउट ऑल दिस। वेलकम टू अनदर प्रोडक्शन ऑफ प्रॉपर्टी गपशप। इट्स दैट टाइम ऑफ द ईयर जब तमाम पाकिस्तानी इंडस्ट्रीज के एक्सपर्ट्स बैठ के ये डिस्कस करते हैं कि जो फाइनेंस बिल गवर्नमेंट ने प्रेजेंट किया है उसमें कौन से मेजर्स हैं जो उनके सेक्टर से रिलेटेड हों, चाहे वो टैक्स मेजर्स हों या कोई इंसेंटिव पैकेज जो है बजट में उनके सेक्टर के लिए हो। ठीक है, एंड दैट इज़ एग्जैक्टली व्हाट वी आर गोइंग टू डू इन दिस वीडियो। सो लेट्स बिगिन। ब्रॉडली आई हैव नोटिस कि गवर्नमेंट ने 4 ऐसे मेजर्स लिए हैं विच आर रिलेटेड टू रियल एस्टेट सेक्टर, प्रॉपर्टी सेक्टर और द कंस्ट्रक्शन सेक्टर, बिकॉज आई एम गोइंग टू क्लब देम, चूँकि दोनों जो हैं एलाइड हैं। एक का इफेक्ट दूसरे पर ट्रांसलेट कर जाता है, दैट्स हाउ इट गोज़ बोथ वेज। ठीक है, सबसे मेजर जो है ऑफ ऑल द मेजर्स जो गवर्नमेंट ने लिए हैं उनमें से ये है कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, इफ़ यू परचेजिंग अ प्लॉट इन द अपकमिंग फिजिकल ईयर जो जुलाई नेक्स्ट मंथ से शुरू हो रहा है, तो आपके ऊपर एडवांस टैक्स की शरह जो है वो ज़ीरो होने लगी है। ठीक है, 236K आपके ऊपर अप्लाई नहीं होगा। ठीक है, बट इफ़ यू आर सेलिंग दैट इज़ नॉट ट्रू फॉर यू, यानी कि 236C आप देंगे, 236K आपने नहीं देना। ठीक है, ये इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2021 में अमेंडमेंट जो है बेसिकली हो रही है, चूँकि जो प्रॉपर्टी से रिलेटेड ज़्यादातर मेजर्स होते हैं वो इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस में ही जो है वो चेंजिंग आ रही होती हैं। सेकंड मेजर जो है, अच्छा एक और चीज़ मैं ऐड करता चलूँ कि आपने वो जो प्रॉपर्टी है वो फॉरेन एक्सचेंज अकाउंट आपके पास होना चाहिए, ताकि वो प्रॉपर्टी आप परचेज़ कर रहे हैं बाय सेंडिंग फॉरेन एक्सचेंज टू पाकिस्तान। ठीक है, उससे आप वो प्रॉपर्टी परचेज़ करें, देन ऑब्वियसली आप 236K जो है उससे एग्जेम्प्ट जो है वो हो जाते हैं 100%, यानी कि ज़ीरो हो गया आपका वो। सेकंड जो मेजर है वो कंस्ट्रक्शन सेक्टर से रिलेटेड है। अगर आपने कोई घर बनाया है अपकमिंग फिजिकल बजट के दौरान और उसी साल कंप्लीट किया है, तो यू आर गोइंग टू गेट आइदर 10% टैक्स डिस्काउंट फ्रॉम योर एनुअल टैक्स रिटर्न्स और 5 मिलियन वट एवर इज़ लोअर ऑफ द टू। ठीक है, थर्ड जो टैक्स जो कंसेशन गवर्नमेंट दे रही है, जो कंसेशन दिया हुआ था पहले भी थोड़ा इंक्रीज़ कर दी है कि अगर कोई बैंक किसी कंस्ट्रक्शन कंपनी को लोन देता है तो जो भी उसको प्रॉफिट होता है उस लोन से उसको पहले 39% टैक्स किया जाता था, अब उसको 20% टैक्स कर दिया गया, ताकि बैंक्स जो हैं वो लोन दे सकें कंस्ट्रक्शन कंपनीज़ को। हम इन सारी चीज़ों पे कमेंट करेंगे कि इनकी क्या इम्प्लीकेशंस है, वेदर हम इनको ये अच्छी भी हैं या नहीं है, क्या ये हो भी सकती हैं कि नहीं। सो आई विल कमेंट ऑन दैट लेटर। लास्ट मेजर जो सेकंड लास्ट मेजर जो है बताता चलूँ वो है रीट से रिलेटेड। ठीक है, आई हैव नोटिस कि कुछ कॉलीग्स हैं वो स्टेटस लगाते हैं कि रीट्स जो है उसमें लिखा हुआ है जी वो टैक्स कंसेशन जो है उनको दी हुई है उन कंपनीज़ को, वो एक्सटेंड होगी है। ठीक है, तो रीट से हमारे प्लॉटों का कोई लेना देना नहीं है, ना प्लॉटों का है, ना घर का है, ना इन चीज़ों का है। रीट्स बेसिकली इज़ अ कंपनी जो प्रॉपर्टी रियल एस्टेट मैनेज करती है। फॉर एग्जांपल इफ़ आई एम रीट, यू आर इन्वेस्टिंग विद मी, ठीक है, और मैंने प्लाजा परचेज़ किया हुआ है, आई एम अर्निंग रेंटल इनकम ऑन दैट प्लाजा, उसमें से मैं आपको भी जो है वो एक्सटेंड कर रहा हूँ रिटर्न्स और अपनी भी सर्विस चार्जेस जो है वो रख रहा हूँ। ऑब्वियसली एज अ रियल एस्टेट मैनेजमेंट कंपनी इट्स नॉट जस्ट कि मैंने प्लाजाज ही परचेज़ करने हैं, रीट्स कैन डू अदर थिंग्स एज वेल। तो उसमें ये है कि मेरी जो इनकम है उन पे उस पर टैक्स कंसेशन है। इवन फैक्ट पाकिस्तानी रीट्स जो है प्रॉब्ली 2 या 3 है, आई एम नॉट श्योर, सो एक्सक्यूज़ मी अगर कि मैंने गलत इसमें फ़िगर जो है वीडियो में बोला है। तो उनके शेयर्स लिस्टेड है कराची स्टॉक एक्सचेंज में, तो अगर आप उनके शेयर्स भी लेते हैं तो आई बिलीव कि उसमें भी कोई ना कोई रियायत होती है, कंसेशन है टैक्स में, अगर आप रीट से कोई प्रॉफिट आपको हो रहा है। ठीक है, चाहे वो कैपिटल गेन हो या कोई डिविडेंड पे आपको जो प्रॉफिट होता है उसमें आपको कोई टैक्स कंसेशन जब होता है। वंस अगेन इट इज़ नॉट रिलेटेड टू प्लॉट्स। ठीक है, सो रिलैक्स एवरीबडी। जो फोर्थ मेजर है विच हैज़ एन इम्प्लीकेशन ऑन प्रॉपर्टी सेक्टर, वो ये है कि अगर आपकी 50,000 से ज़्यादा एक दिन में ट्रांजैक्शन हो रही है एंड यू आर नॉन फाइलेंट, 0.6% आपने विद होल्डिंग टैक्स जो है वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को पे करना है। ठीक है, इसकी भी इम्प्लीकेशंस हैं एंड दैट इज़ एग्जैक्टली व्हाट वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट नाउ कि इन सारी चीज़ों की क्या इम्प्लीकेशन है। वैसे ओवरऑल बजट एंड रियल एस्टेट सेक्टर के ऊपर आई एम गोइंग टू शेयर माई 2 cents नाउ। देखिए, पहली तो बात ये कि आई डोंट थिंक कि हम इस बजट को क्लियरली गुड और बैड में जो है वो डिफ़ाइन कर सकते हैं। ठीक है, सर स्टेटस को बजट मोर और लेस। ठीक है, बिकॉज ये जो इन्होंने मेजर दिए जो ऑब्वियसली विच इज़ द बिगेस्ट ऑफ ऑल द 4 मेजर्स आई जस्ट टोल्ड यू, ये जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए है, ये इस गर्ज से नहीं दिया गया कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं वो पैसे प्लॉट लें और मार्केट फिट करके चले। ये बेसिकली डॉलर की खातिर दिया गया कि डॉलर मिलें। ठीक है, डॉलर चाहिए, ये उस नीयत से दिया गया है।
ٹھیک ہے. آبویسلی ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں جو ہے وہ جو اوورسیز پاکستانی سے انہوں نے پرچیزنگ کرنی ہے, دے آر گوئنگ ٹو گیٹ دس ریلیف. اچھا یہ بات میں آپ کو بتاتا چلوں, فار ایگزامپل اف یو ہیو اے پلاٹ, یو گوئنگ ٹو بائی اے پلاٹ ان ڈی فیز 5, تو 1,36,000 جو ہے وہ ٹیکس آپ کو اب نہیں پے کرنا پڑے گا. دیٹ از 2%, 236K, 2% آف دا ڈی سی ریٹ. وی گوئنگ ٹو ڈو اے ویڈیو آن ڈی سی FBR ریٹ سچویشن گوئنگ آن ویری شارٹلی, جو ہم پریزنٹ جو ہے آپ کو کریں گے اس ویڈیو کے ساتھ ہی. تو یہ وہ والا ٹیکس ہے, تو یہ آپ کو چھوٹ مل رہی ہے 1,36,000. اینڈ آئی ڈونٹ تھنک از گوئنگ ٹو انجینئر اے بوم ان کرنٹ سچویشن. ٹھیک ہے. آئی بلیو جو اوورسیز پاکستانیز ہیں دیر ایگزاسٹیڈ, وہ 2-3 سال وہ ذرا بائنگ ہوئی ہے. ٹھیک ہے. اٹ کانٹ گو آن فار ایور. دے آر بائنگ, آئی نو, ٹھیک ہے, بٹ ناٹ ان دا نمبر جس میں پہلے ہو رہا تھا. سو آئی ڈونٹ بلیو کہ یہ کوئی بوم جو ہے وہ انجینئر ہو جائے گا اس میجر سے. اچھا کنسٹرکشن سیکٹر والے بات کرتے ہیں کہ جو بینک والا میجر ہے, جی 20% جو ہے ہم آپ لون دیں, اور آپ کو جو بھی انکم ہوگی کنسٹرکشن سیکٹر کو لون دے کے ہم 20% اس کو ٹیکس کریں گے. 39 پہلے کہتے ہیں اب 20 کریں گے. مجھے ایک بات بتائیں, پاکستانی بینکنگ سسٹم اس وقت بزی ہے گورنمنٹ کے ساتھ انویسٹ کرنے میں. 22% آپ ان کو دے رہے ہیں. ٹھیک ہے. 22% آپ ان کو, آپ نے شرح سود رکھی ہوئی ہے, اور گورنمنٹ کو پیسے چاہیے. دنیا جہان اس وقت بینکوں کی طرف گئی ہوئی ہے. بینک آگے جو ہے وہ دھڑا دھڑ گورنمنٹ آف پاکستان کو لون دے رہے ہیں. کیا کسی سیکٹر کو جو ہے وہ انہوں نے لون ایکسٹینڈ کرنے ہیں, اور اس سے کائے پلٹ جانی ہے کنسٹرکشن سیکٹر کی یا ریل اسٹیٹ سیکٹر کی. پھر آپ دیکھیں کہ پرائزز کتنی ایکسپینسو ہوئی ہوئی ہیں ان کرنٹ سچویشن. جیسے میں نے آپ کو بتایا پہلے کا کہ آئی ڈونٹ تھنک اٹس گوئنگ ٹو انجینئر بوم. ٹھیک ہے. کوئی آؤٹ لینڈش قسم کا بوم نہیں ہے جنریٹ کرنے لگا وہ نائکاپ جو اوورسیز پاکستانیوں کو انسینٹیو دے رہے ہیں. اسی طرح یہ بھی کوئی جو ہے وہ بہت بڑا بوم جو ہے وہ کوئی نہیں آنے لگا اس سے کہ جی آپ 10% ٹیکس کریڈٹ دے رہے ہیں. بڑے لوگوں نے گھر بنائے, بڑی لوکیشنز ہیں جو 2-3 سال پہلے اتنی آباد نہیں تھی, بٹ وہاں پہ بڑا رش ہے, اب ہو گیا, بہت سارے لوگ رہنا شروع ہو گئے ہیں. سو آئی ڈونٹ تھنک کہ دس ٹرینڈ کین گو آن فار ایور. اٹس گوئنگ ٹو ٹیک اے پاز 2-3 years, دین اٹس گوئنگ ٹو اسٹارٹ. ٹھیک ہے. ون بجٹ کین ناٹ ڈو اینی تھنگ, اور خاص طور پہ ایسا میجر, وہ بھی اس ٹائم میں جب 22% شرح سود ہے. ٹھیک ہے جی. ریٹس کا میں نے آپ کو بتا دیا کہ ریٹس کا تو پلاٹوں سے کوئی ریلیشن ہی نہیں ہے. سو اٹس ایبسلیوٹلی فیوٹائل کہ ہم اس کو ڈسکشن پوائنٹ بنائیں یہاں پہ. لاسٹ جو پوائنٹ ہے 0.6 فار نان فائلر, دس ہیز امپلیکیشن اسپیشلی فار دوز انویسٹرز جو فائلوں میں انویسٹ کرتے ہیں, کیونکہ فائلوں میں زیادہ تر نان فائلر ہی کھیل رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. سو نان فائلر جو ہے وہ خاص لوکل سوسائٹیز میں جو فائلوں سے ہی بھری پڑی ہیں, جہاں پہ کوئی پوزیشن وغیرہ نہیں ہے, ان کو جو ہے اس میں پوٹینشلی ہٹ مل سکتی ہے. یا کچھ سرٹیفکیٹس ہیں فار ایگزامپل جیسے DHA فیز 6 فیز 2 ایکسٹینشن کے سرٹیفکیٹس ہیں. ٹھیک ہے. وہ بھی ٹیکنیکلی آپ یو کی ناٹ سی اٹس اے پلاٹ, تو اس میں بھی فائلر نان فائلر کی ڈسٹنکشن جو ہے نہیں, کوئی ٹرانسفر تو ہوتی نہیں ہے. بس آپ نے فائل پکڑ لی, وہ سرٹیفکیٹ پکڑ لیا تو وہ آپ کا ہو گیا. سیم گوز وتھ فائل, آپ نے فائل پکڑ لی تو اوپن فائل ہے, تو بس دیر از نو پوائنٹ کہ آپ اس کو کوئی اپنے نام ٹرانسفر تو کراتا ہی نہیں ہے ویسے بھی, کیونکہ وہ فائلر نان فائلر اسٹیٹس ہو, بلیک منی وائٹ کرنی ہے. سو دیٹس دی آرگیومنٹ. تو اس میں یہ ہے کہ اٹس جسٹ گوئنگ ٹو آئی گیس انکریج انفارمل اکانومی مور. زیادہ تر لوگ کیش رکھنا شروع ہو جائیں گے, اور جو آپ کہہ لیں کہ اس طرح کے ایسٹس ہیں, فائلیں, سرٹیفکیٹس, دے آر گوئنگ ٹو ٹیک اے ہٹ پرابیبلی اس میجر کی وجہ سے. ٹھیک ہے جی. سو ان شارٹ اسٹیٹس کو بجٹ I cannot term it good or bad. This budget cannot do anything, I believe. یہ بس پورا بڑا بجٹ ہے ریل اسٹیٹ سیکٹر کے لیے. گورنمنٹ کے پاس اسپیس بھی نہیں ہے, لیٹس بی آنیسٹ. ٹھیک ہے. پرابلی نیکسٹ بجٹ اور نیکسٹ بجٹ میں بھی کچھ ٹینجیبل میجر جو ہے ریل اسٹیٹ سیکٹر کے لیے لے سکے, جس کی وجہ سے جنرلی کوئی فرق پڑے. پلس آئی بلیو دیٹ ایز لانگ ایز انٹرسٹ ریٹ از 22% اینڈ دا پولیٹیکل کلائمیٹ آف پاکستان ریمینز انسرٹن, آئی ڈونٹ تھنک کہ کوئی نیا بوم جو ہے وہ کین کم اینی ٹائم سون. اینڈ اٹس گڈ, اٹ شوڈ ٹیک سم ٹائم تاکہ ہیلدی ٹرینڈس جو ہیں وہ جو ساری دنیا کی مارکیٹ میں ہوتے ہیں وہ جو ہیں وہ پاکستان کی مارکیٹ, ریل اسٹیٹ مارکیٹ میں بھی ہمیں نظر آئیں. ٹھیک ہے. سو آن دیٹ نوٹ ڈو سبسکرائب ٹو اوور چینل پراپرٹی گپ شپ. وی آر گوئنگ ٹو پریزنٹ اے ویڈیو ٹو یو ویری شارٹلی جو DC FBR ریٹ سے ریلیٹڈ ہے. سو اسٹے ٹیون. تھینک یو ویری مچ.